अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, कुछ अहम सी खबरें लेकर आया हूँ। पंजाब हुकूमत इस वक्त जो है ना सबसे ज़्यादा ख़तरा महसूस कर रही है वफाकी हुकूमत की तरफ से, और मुस्लिम लीग नून जो है ना इसके ऊपर भरपूर तरीके से काम कर रही है। और पिछले चंद माह से जो है ना इसके ऊपर एक सियासत खेली जा रही थी। जैसे शहबाज शरीफ साहब की जब हमदा शहबाज साहब की जब हुकूमत गई थी पंजाब के अंदर से, और परवेज़ इलाही साहब को जब पंजाब का वज़ीर आला मुंतखब किया गया था, उसके बाद नाज़रीन इकराम कुछ हर महीने पंजाब के अंदर जब भी मुस्लिम लीग नून के ऊपर कार्रवाई होने वाली होती है या उनके खिलाफ कोई यानी कि करप्शन के केसेस वगैरह या कोई उनके खिलाफ जो कानूनी कार्रवाई जो उन्होंने 24 और 25 मई के दरमियान जो जुल्म किया था अपनी ही पंजाब के सूबे की अवाम के ऊपर, तो उसके ऊपर भी कुछ तहकीकात करनी हो तो उनकी तरफ से ये शूशा छोड़ दिया जाता है कि हम जो है ना पंजाब की हुकूमत गिराने लगे हैं। और ब्यूरोक्रेसी के अंदर एक दफ़ा फिर से अभाव पैदा हो जाता है, ताकि ब्यूरोक्रेसी जो है ना वो इस हुकूमत के जितने भी काम हों उनका साथ ना दे, और वो ये समझे कि ये आने वाली जो हुकूमत है हम इसके साथ खड़े होंगे और हमारे खिलाफ कोई इंतकामी कार्रवाई ना करे। आपने देखा होगा पिछले चंद महीने से यही खेल शुरू किया गया है वफाकी हुकूमत की तरफ से, और मुस्लिम लीग नून का जो वतीरा रहा है हमेशा से वो यही रहा है। अच्छा, अब यहाँ पर ये देखें कि पीटीआई की गवर्नमेंट इस वक्त जो पंजाब के अंदर है ये सबसे मुश्किल वक्त है, क्योंकि एक तरफ तो पीटीआई की तरफ ये लगाया जा रहा है, नारा लगाया जा रहा है कि हमारी डील हो गई है, यानी कि हमारे मुज़ाकरात कामयाब हो गए हैं एस्टेब्लिशमेंट के साथ। और दूसरी तरफ पंजाब के अंदर क्योंकि अगर तो इमरान खान साहब उनकी डील हुई नहीं है, अगर तो उनकी डील कामयाब नहीं हुई यानी कि उनके मुज़ाकरात कामयाब नहीं हुए, तो फिर इमरान खान साहब एक लॉन्ग मार्च या एक जो उनका ऐलान शुदा धरना था वो लेकर जाएंगे इस्लामाबाद की तरफ। और बहुत ही तगड़ी आवाम इस वक्त, क्योंकि पिछली दफ़ा केपीके से निकली थी, इस वक्त पंजाब से भी निकलेगी, क्योंकि पंजाब के ऊपर प्रेशर नहीं होगा, तो पंजाब से तगड़ी किस्म की आवाम लेकर जाएंगे और वफाक के अंदर जाकर बैठ जाएंगे। तो इससे निपटने के लिए अब मुस्लिम लीग नून ने यह कहा है कि बेशक हमें मुश्किल हालात का सामना भी करना पड़े, जो कि इस वक्त सैलाबी सूरत हाल पंजाब के अंदर बनी हुई है, लेकिन हम वफाक के अंदर से अपनी गवर्नमेंट नहीं जाने दे सकते नाज़रीन इकराम, क्योंकि नवंबर की तैनाती जो है वो मियाँ शहबाज शरीफ साहब को ही करनी है। ये इस वक्त वफाकी हुकूमत और इत्तेहादी हुकूमत और कोलेशन हुकूमत जो है इसकी तरफ से ये फैसला कर लिया गया। आगे चलते हैं, पीटीआई के जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो पंजाब के जो सदर हैं हसन मुर्तज़ा साहब, उनकी तरफ से ये ऐलान किया गया कि हमारे मुज़ाकरात में पीटीआई के साथ और हम गवर्नमेंट नहीं गिराने जा रहे पंजाब के अंदर, और इसको कोई खतरा नहीं है। दूसरी तरफ राना मसूद, अताउल तारड़ और जितने भी मुस्लिम लीग नून के जो फ्रंट फुट पे आकर खेलने वाले खिलाड़ी हैं पंजाब के अंदर, उनकी तरफ से ये ऐलानात किए जा रहे हैं मुसलसल कि हम पंजाब हुकूमत गिरा रहे हैं, क्योंकि उनको ये खतरा पैदा हो गया कि 24 और 25 मई वाले दिन जो उन्होंने अपनी आवाम पर जुल्म ढाए थे, तो उसका बदला तो अब इस हुकूमत ने लेना है, और लेना किससे है? ब्यूरोक्रेसी से लेना, जाहिर सी बात है। और ब्यूरोक्रेसी को वो दबाव में लेके आ रहे हैं कि हमारे खिलाफ कोई भी कार्रवाई ना कर सके ब्यूरोक्रेसी। तो अच्छा नाज़रीन इकराम, इसके बाद हम आ जाते हैं, और मैं आपको ये बता रहा हूँ कि एक दफ़ा फिर से ज़मीर जागने के जो लोगों के सिलसिले हैं वो फिर से शुरू, ज़मीर जागने का जो सिलसिला है ना पंजाब के अंदर वो फिर से शुरू होने लगा। और इस सिलसिले को अब ख़त्म करने के लिए भी इमरान खान साहब ने, उनको पता है अगर पंजाब में उनकी गवर्नमेंट नहीं है तो कोई बंदा इस्लामाबाद की वफाकी हुकूमत के ऊपर दबाव नहीं डाल सकता, क्योंकि पंजाब भी सबसे ज़्यादा आवाम लेकर ही जाता है वफाक के अंदर। तो हुआ कुछ यूँ है नाज़रीन इकराम के इमरान खान साहब को ये मालूमात मिली हैं कि उनके जो कुछ लोग हैं उनके ज़मीर जागना शुरू हो चुके हैं। तो इमरान खान साहब ने कहा है कि क्यों ना अब हम भी कुछ सियासी पॉइंट स्कोरिंग या कुछ सियासी खेल हासिल करने के लिए हम भी कोई इससे बड़ा खेल खेले जरदारी साहब से। तो इमरान खान साहब ने नाज़रीन इकराम पार्लिमानी पार्टी का इजलास तलब कर लिया है, और इस इजलास के अंदर नाज़रीन इकराम हर पूरी यानी कि अब ये किया जा रहा है कि पीटीआई के जितने भी एमपीएज हैं, पीटीआई के जितने भी एमपीएज हैं सबको पार्लिमानी कमेटी का ओहदा दिया जाएगा, जितने भी एमपीएज हैं पंजाब के अंदर 176, और उनके हर बंदे के पास एक सरकारी गाड़ी भी होगी 7 नंबर प्लेट वाली, और जो इख्तियारात वो इस्तेमाल करना चाहें उनको हक होगा मुकम्मल के वो इख्तियारात इस्तेमाल कर सकते हैं, और जिस किस्म की तैनाती चाहें, जिस किस्म के तरक्याती काम चाहें वो भी उनको सूबे की हुकूमत देने की पाबंद होगी। और इसके ऊपर परवेज़ इलाही साहब को बहुत ज़्यादा तशवीश है, और वो इस फैसले पर इमरान खान साहब के साथ खड़े होते हुए नजर नहीं दिखाई दे रहे। अच्छा, इसके बाद नाज़रीन इकराम हम आ जाते हैं, क्योंकि शहबाज शरीफ साहब इस वक्त शंघाई ताउन तंजीम की जो सरबराही इजलास है उसके अंदर शिरकत फरमा है, और इसके ऊपर नाज़रीन इकराम मरियम औरंगज़ेब की जो है ना एक बात सामने है, जिसके अंदर वो कह रही है कि 4 साल बाद ऐसा लीडर मिला है जिसे दुनिया काबिल एतमाद लीडर के तौर पर पहचानती है। अब आप देख लें शहबाज शरीफ साहब उस वहाँ पर किस तरह से सामने आ रहे हैं, और किस तरह से नाज़रीन इकराम जिस तरह इमरान खान साहब कहते हैं कि शोबाजियाँ, वैसे ही शोबाजियाँ किए जा रहे हैं वहाँ पर, और मुख्तलिफ जो ममालिक हैं उनके सदूर से मुलाकात कर रहे हैं, कभी चीन के सदर से मुलाकात, कभी अजरबैजान से, कभी रूस से, और इन सब को जो है ना दावत पाकिस्तान के दौरे पर। तो अच्छा, अब यहाँ पर आप देखें कि पहले दावत दी गई है जितने भी ममालिक हैं उनकी तरफ से शहबाज शरीफ साहब को, और शहबाज शरीफ साहब की दावत देने के बाद जो सामने वाले ममालिक हैं उन्होंने भी फिर शहबाज शरीफ साहब को दावत दी है,
اور پاکستانی میڈیا اس کے اوپر کیا رپورٹ کر رہا ہے کہ روس نے پاکستانی وزیر اعظم کو دعوت دی ہے، چین کے صدر نے دعوت دی، اور چین کے صدر نے تو شہباز شریف صاحب کو عملی طور پر لیڈر مانا ہے۔ اور یہ دیکھیں آپ کس طرح کی رپورٹنگ کر رہا ہے اس وقت جو میڈیا ہے پاکستان کا، مین اسٹریم میڈیا۔ اس کے بعد ترکیہ کے صدر نے پاکستان کے جو وزیر اعظم ہیں ان کو اپنے ملک کے دورے کا دعوت دی ہے۔ تو کیونکہ یہ میڈیا مریم اورنگزیب اور فہد حسین جو ہے نا مل کر اس کو ہینڈل کر رہے ہیں۔ اور اس کے بعد ناظرین کرام ایک اور بھی سامنے کھل کر آ رہی ہے بات، جو کہ ٹک ٹاکرز سے کام لیا جا رہا ہے ناظرین کرام۔ ٹک ٹاکرز پہلے آپ دیکھتے تھے کہ یہ صرف انٹرٹین کرنے کے لیے، اب وفاقی حکومت ان کو لگتا ہے کہ پی ٹی وی کے اندر نیوز کاسٹر کے اوپر رکھنے کے لیے رضامند ہو گئی ہے، کیونکہ سب سے پہلے ناظرین کرام ٹک ٹاکرز کو رکھ دیا گیا ہے شہباز شریف صاحب کی تعریفیں کرنے کے اوپر، جس کے اندر حارث رؤوف صاحب اور مناہج ملک صاحب ہیں اور حارث علی صاحب ہیں، اور اس کے بہت سے ایسے ٹک ٹاکرز ہیں جن کو پیمنٹ کی گئی ہے باقاعدہ، جس طرح کی ایسے تو ٹک ٹاکر کوئی بھی اس طرح سے ایک ہی قسم کا بیانیہ، ایک ہی قسم کی لائن، بس اس کے اندر کہیں پہ چین کا صدر چینج ہو جاتا ہے، کہیں پہ روس کا صدر آ جاتا ہے، کہیں پہ ترکیہ کا صدر آ جاتا ہے، کہیں پہ ازری صدر آ جاتا ہے، باقی ساری اسکرپٹ جتنی بھی ہے وہ ساری سیم ہی رہتی ہے۔ اس کے بعد ناظرین کرام ہم آ جاتے ہیں، ذرا آپ کو بتائیں نجم سیٹھی صاحب بھی یہاں پر کچھ فرما رہے ہیں۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کی مقبولیت عوام میں کم ہی نہیں ہو رہی، یعنی کہ ایک تو ہوتا ہے ختم نہیں ہو رہی، اور دوسری ہوتی ہے کہ کم ہی نہیں ہو رہی، یعنی کہ بڑھتی جا رہی ہے۔ اچھا، لیگل نوٹس مل چکا ہے ہنا پرویز بٹ صاحبہ کو، جو کہ اظہر صدیق صاحب نے بھیجا ہے، اور کس کے طور پہ بھیجا ہے؟ فرحت شہزادی کے طور پہ بھیجا ہے، جس کو ٹویٹر کے اوپر ایک ٹویٹ کے اندر ہنا پرویز بٹ صاحبہ نے فرحت شہزادی صاحبہ کو فرحت چورنی کا لقب دیا تھا، اور اس کی وضاحت طلب کی گئی ہے، اور اگر وضاحت نہیں کرتی تو ہرجانے کا نوٹس بھیج دیا گیا ہے۔ اچھا ناظرین کرام، اس کے بعد ہم آ جاتے ہیں آگے، اور آگے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ سنی اتحاد کونسل کا اجلاس ہوا، اس کے بعد پریس کانفرنس کی گئی ہے، اور اس پریس کانفرنس کے اندر بتایا گیا کہ 12 ربیع الاول کے اوپر جو سرکاری طور پر منایا پچھلے 74 سالہ تاریخ کے اندر صرف عمران خان جو کہ اس وقت پاکستان کے پرائم منسٹر تھے ان کی طرف سے منایا گیا، اور وزیر اعلیٰ ہاؤسز پاکستان کے جتنے بھی تعلیمی ادارے ہیں، سرکاری یونیورسٹیز ہو گئی، اس کے اندر کالجز ہو گئے، اس کے اندر سکول ہو گئے، اور اس کے اندر جتنے بھی دفاتر ہیں سرکاری، سب کے اندر 12 ربیع الاول کے مناسبت کے ساتھ ناظرین کرام محفل میلاد کی تقریبات منعقد کی گئی تھی، اور اس سے پہلے کوئی اس کی تاریخ نہیں ملتی۔ اس کے بعد ناظرین کرام القادری یونیورسٹی جو عمران خان صاحب نے تشکیل دی تھی، اس کو بھی اس حکومت نے آ کے جو ہے نا ختم کر دیا، یہ بات بھی اس کے اوپر کر دی گئی ہے، اور کیونکہ اس کو اسکینڈلائز کر کے اس کو بند کیا گیا ہے۔ یہ بھی سنی اتحاد کونسل کے جو چیئرمین ہیں صاحب زادہ حامد رضا خان صاحب، اس کی طرف سے ہے۔ اور دوسری طرف ناظرین کرام جاوید قرآن پاک کی جو پبلشنگ تھی اس کے اوپر جو کچھ رپورٹس آ رہی تھی، وہ کہہ رہے ہیں ہمیں کہ قادیانی جو ہے نا اس کے اوپر خود اپنے قرآن پاک کی جو ہے نا تشہیر کر رہے ہیں، تو یہ بھی حکومت کی طرف سے پابندی لگائی گئی تھی کہ 3 سال کی سزا سے بڑھا کر اس کو عمر قید کی سزا کے اوپر بڑھایا گیا تھا۔ اس کے بعد ناظرین کرام بات یہ سامنے آئی ہے کہ سنی اتحاد کونسل نے میاں محمد جاوید لطیف اور پاکستان ٹیلی ویژن کے اوپر مقدمات درج کرانے کا اعلان کر دیا ہے، کیونکہ اس سے پہلے ہاشم ڈوگر صاحب تھے پنجاب کے وزیر داخلہ، ان کی طرف سے یہ اعلان آیا تھا کہ کوئی آ کر مقدمہ درج کروا، پنجاب حکومت اس کے اوپر مکمل کارروائی کرے گی۔ تو اب یہ بھی بات آپ کے سامنے میں نے رکھ دی ہے، اور اس کے بعد ناظرین کرام اینڈ پہ میں آ جاتا ہوں ڈیل، واٹ از دی ڈفرنس بٹوین ڈیل اینڈ ڈائیلاگ۔ اچھا، ڈیل کا جو مقصد ہوتا ہے ناظرین کرام، میں صرف آپ کو زیادہ لمبی بات نہیں کرتا، صرف اس کا مقاصد بتا دیتا ہوں، آپ کو پتہ چل جائے گا۔ ڈیل کا جو مطلب ہوتا ہے ناظرین کرام، ایک تو اپنے سارے کرپشن کے کیسز ختم کروائے، اپنے اوپر جتنے بھی مقدمات کیے گئے تھے وہ سارے خارج کروا دے، اور اس کے بعد ناظرین کرام ڈیل یہ ہوتی ہے کہ اگر اس کے اوپر مشکل وقت آن پڑا ہے تو وہ ملک چھوڑ کر بھاگ سکتا ہے، یہ اس کو آفر دی جاتی ہے، اور جس کے پاس اصل میں عوامی سپورٹ نہ ہو، یہ میں لیڈر کی جو ایک لیڈر ہوتا ہے اس کی ڈیل اور ڈائیلاگ کا آپ کو بتا رہا ہوں، ویسے اس کا ڈفرنس کوئی اور ہوتا ہے۔ اچھا، جس کے پاس عوامی سپورٹ نہ ہو وہ ڈیل کر کے یہاں سے بھاگ سکتا ہے یا حکومت کے اندر آ سکتا ہے۔ اور دوسری طرف میں آ جاتا ہوں ڈائیلاگ کے اوپر۔ ڈائیلاگ تو ڈائیلاگ کیا ہوتا ہے ناظرین کرام؟ ڈائیلاگ یہ ہوتا ہے ناظرین کرام کہ جب مشکل وقت آن پڑتا ہے کسی بھی حکومت کے لیے، کسی بھی سیاسی جماعت کے اوپر، تو وہ اپنے دشمنوں کے ساتھ بھی، یا کسی بھی مشکل وقت کے اندر کوئی ملک کے اوپر مشکل وقت آتا ہے تو وہ اپنے دشمنوں کے ساتھ بیٹھ کر بھی مذاکرات کرنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے کہ ہم پیچھے والا جتنا بھی تھا وہ سارا بھولنے کو تیار ہیں، اور آگے اچھے اور خوشگوار ماحول میں چلنے کے لیے بھی تیار ہیں۔ تو اس طرح سے عمران خان صاحب نے اب ڈائیلاگ کیا ہے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ، اور پیچھے جتنی بھی ان کی کیمپین چلتی ہے کہ وہ ساری ختم کر کے وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم آگے چلنے کو تیار ہیں۔ اس کے اوپر بھی عمران خان صاحب کو بہت زیادہ دباؤ کے اندر لا کر پھر یہ فیصلہ کیا گیا صدر مملکت کی طرف سے کہ اسٹیبلشمنٹ اور پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین جناب عمران خان صاحب کو ڈیل یا ڈائیلاگ کے اوپر کنورٹ کیا جائے۔ تو عمران خان صاحب نے ڈیل کو پریفر نہیں کیا، یہاں پر ڈائیلاگ کو پریفر کیا، کیونکہ ان کے ساتھ عوام کھڑی ہوئی ہے، اور عوام کی طاقت جس کے ساتھ کھڑی ہوتی ہے وہ جو بھی اپنے مطالبات رکھیں گے اسٹیبلشمنٹ کو وہ سارے مطالبات ماننے پڑیں گے۔
अल्लाह हाफ़िज़ नाज़रीन करम, यकीनन बहुत सी खबरें आप तक पहुँचेंगी। हमारे चैनल को इसी तरह लाइक, सब्सक्राइब, शेयर और बेल आइकन का बटन दबाएं ताकि जितनी भी आने वाली वीडियोज़ सबसे पहले आप तक पहुँचे।